बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब अपने घरों में खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा सबक है वो है कौन अहम। प्यारे बच्चों, आज हम जो सबक पढ़ने लगे हैं उसका नाम है कौन अहम। है ना अजीब सा नाम? जैसा कि तस्वीर से आप सबको पता चल गया होगा कि ये सबक किसके बारे में है। जी, ये सबक है चारों मौसमों के बारे में। कौन कौन से मौसम होते हैं? आपको नाम पता है उनके? चले आए हम पढ़ते हैं कि कौन कौन से मौसम होते हैं। मौसम सरमा, मौसम गर्मा, मौसम खिज़ा और मौसम बहार। ठीक है, चले आए देखते हैं कि ये आपस में क्या बातें कर रहे हैं और ये क्या कहना चाहते हैं। सबक के पहले सफ़े पर हम पढ़ते हैं, चारों मौसम आपस में झगड़ा कर रहे थे। हर एक का कहना था कि वो ज़्यादा अहम है। अपना फैसला करवाने वो गए एक अक्लमंद बुजुर्ग के पास। चलिए देखते हैं अक्लमंद बुजुर्ग ने क्या फैसला किया। प्यारे बच्चों, ये सब मौसम आपस में झगड़ा कर रहे थे कि मैं ज़्यादा अहम हूँ। सर्दी का मौसम कहता था मैं ज़्यादा अहम हूँ, गर्मी कहती थी मैं अहम हूँ। मौसम खिज़ा और मौसम बहार कहते थे हम दोनों भी बहुत अहम हैं। चले आए अब देखते हैं कि जब वो बुजुर्ग के पास पहुँचे तो उन्होंने क्या फैसला किया। अक्लमंद बुजुर्ग अपने घर के सामने एक खुले मैदान में दरख्त के नीचे बैठे हुए हैं। उनके सामने चारों मौसम अदब से खड़े हैं। बुजुर्ग ने कहा, आपस में लड़ने का कोई फायदा नहीं। हर मौसम बारी बारी अपनी बात करे, फिर मैं फैसला करूंगा कि कौन ज्यादा अहम है। गर्मी आगे बढ़ी और अदब से बोली, जनाब, मैं सबसे ज्यादा अहम हूँ। मेरे आने से फसलें पकती हैं, इसलिए सब लोग मेरे आने का बेचैनी से इंतज़ार करते हैं। बेचैनी का मतलब है बेताबी से इंतज़ार करते हैं। खिज़ा ने आगे बढ़कर अफसुर्दगी से कहना शुरू किया। अफसुर्दगी का मतलब होता है उदासी से। मुझे तो कोई भी पसंद नहीं करता। सारे मौसम अहम हैं सिवाय मेरे, क्योंकि मेरे आने से दरख्तों के पत्ते झड़ जाते हैं, फूल सूख जाते हैं, इसलिए कोई भी मेरा इंतज़ार नहीं करता। अब सर्दी आगे आई और फ़ख्र से बोली, लोग सबसे ज़्यादा मुझे पसंद करते हैं क्योंकि मेरे आने से मौसम सर्द हो जाता है और सब उससे लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। लुत्फ़ अंदोज़ का क्या मतलब होता है? लुत्फ़ अंदोज़ का मतलब होता है मज़े लेना। बर्फ़बारी भी होती है, मज़े मज़े के पकवान पकाए जाते हैं और खुश्क मेवाजात यानी खुश्क मेवाजात ड्राई फ्रूट्स भी बहुत शौक से खाए जाते हैं। अब बहार ने कहना शुरू किया, जनाब, सबसे ज़्यादा अहमियत तो मुझे हासिल है। हर कोई मेरे आने का बेचैनी से इंतज़ार करता है। जब मैं आती हूँ तो हर तरफ रंग बिरंगे फूल खिलते हैं, रंग बिरंगे मुख्तलिफ रंगों के। दरख्तों पर नए पत्ते आते हैं और उन पर परिंदे चहचहाते हैं। चहचहाते का मतलब है परिंदों का खुशी से बोलना। मेरे तो क्या ही कहने,
مجھے لوگ سب سے زیادہ پسند کرتے ہیں۔ پیارے بچوں، آپ سب بھی بتائیں کہ آپ کا پسندیدہ موسم کون سا ہے اور کون سا موسم زیادہ اہم ہے؟ یہاں آئیے ہم کچھ سوالات حل کرتے ہیں جو کہ اس سبق کی پڑھائی کرنے کے بعد آپ سب خود حل کریں گے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو سبق پڑھتے ہوئے بھی کچھ الفاظ کے معنی بتائے ہیں، ہم دوبارہ سے ان کی دہرائی کر لیتے ہیں۔ ہمارے پاس الفاظ ہیں بے چینی، اہمیت، لطف اندوز، افسردگی، رنگ برنگے، چہچہانا۔ اب ہم ان کے معنی دیکھتے ہیں۔ بے چینی کا مطلب ہوتا ہے بے تابی، اہمیت ضرورت، لطف اندوز ہونا مزے لینا، افسردگی اداسی، رنگ برنگے مختلف رنگوں کے، چہچہانا پرندوں کا خوشی میں بولنا۔ اب ہمارے سامنے ہے خالی جگہ پر کرنی ہے۔ خزاں نے کہا کہ میرا تو کوئی ڈیش ہی نہیں کرتا۔ کیا نہیں کرتا؟ جی، یہ آپ نے اوپر الفاظ دیے گئے ہیں، اس میں سے آپ نے پڑھنا ہے اور آپ نے اس کو حل کرنا ہے۔ سردیوں میں ڈیش ہوتی ہے۔ بہار نے کہا کہ مجھے لوگ سب سے زیادہ ڈیش کرتے ہیں۔ ڈیش کے موسم میں رنگ برنگے پھول کھلتے ہیں۔ کون سے موسم میں رنگ برنگے پھول کھلتے ہیں؟ گرمی نے کہا میں سب سے زیادہ ڈیش ہوں۔ گرمی نے کیا کہا تھا میں سب سے زیادہ؟ جی، آپ اوپر سے الفاظ دیکھیں گے اور آپ آرام سے اس کو حل کریں گے۔ سبق کو ذہن میں رکھتے ہوئے درست بیانات کے سامنے صحیح اور غلط کے سامنے غلط کا نشان لگائیں۔ گرمی بہت افسردہ تھی۔ گرمی افسردہ تھی کیا؟ یہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ آپ نے اس کے سامنے نشان لگانا ہے۔ بہار میں درختوں کے پتے جھڑتے ہیں۔ سردیوں میں لوگ خشک میوہ جات شوق سے کھاتے ہیں۔ بہار میں ہر طرف رنگ برنگے پھول کھلتے ہیں۔ جی بچوں، آپ کے لیے اگلا سوال ہے، الفاظ کے جملے بنانے ہیں۔ سب سے پہلا لفظ ہے اہمیت، سرسبز، رنگ برنگے، افسردگی۔ ٹھیک ہے، آپ نے ان چاروں لفظوں کے جملے بنانے ہیں اور آپ نے خود سے بنانے کی کوشش کرنی ہے ان جملوں کو۔ ٹھیک ہے، ہمارے سامنے یہ کچھ الفاظ اور ان کے معنی ہیں جو ہم پڑھ چکے ہیں۔ اس کو آپ نے دیکھنا ہے کہ کون سا لفظ کس سے ملتا ہے۔ بے چینی، لطف اندوز ہونا، افسردگی، سرسبز، ہرا بھرا، بےتابی، مزے لینا، اداسی، یہ دہرائی ہے جو ہم نے الفاظ معنی کیے ہیں ان کی۔ جی پیارے بچوں، آج کا سبق ہمارا یہیں ختم ہوتا ہے۔ اگلے سبق میں ہم سوال جواب کریں گے اور تھوڑی سی اگلے صفحات کی پڑھائی کریں گے۔ ٹھیک ہے، اپنا بہت خیال رکھیں اور دی گئی ورک شیٹ کو توجہ سے حل کریں۔ اللہ حافظ۔